चलिए सवाल नंबर 13 है वकास भाई का। लैया से पूछते हैं इस्लाम और सेकुलरिज्म एक साथ कैसे हैं, इसको समझा दें, रेफरेंस दे दें। वकास भाई ने हमें ज्वाइन किया। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जी वकास भाई कहाँ से हैं आप? जी लैया से बिलोंग करता हूँ मैं, पहले आ चुका हूँ कई दफा और स्टोरी भी मैंने बताई अपनी। अच्छा अच्छा, कोई सवाल है आपका? जी बिल्कुल, मेरे सवाल से पहले मेरे सवाल का कॉन्टेक्स्ट जाना जरूरी है, क्योंकि इंजीनियर साहब भी हमेशा कहते हैं कि किसी बात को ऐसे ना लिख दिया जाए बल्कि कॉन्टेक्स्ट भी होना जरूरी है। मेरा सर क्वेश्चन ये था कि स्पेसिफाइड, क्योंकि मुझे उसका आंसर अभी तक नहीं मिला इंजीनियर साहब से, आई डोंट नो कि अना का मसला है या क्या प्रॉब्लम है। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब इस्लामिक सेकुलरिज्म, इसके ऊपर वो मतलब है कि अपनी बात पर कायम है, नो प्रॉब्लम, कायम रहे, कोई इशू नहीं है। अब एक नई चीज जो कि हमें कुरान और सुन्नत में नहीं मिलती लेकिन उन्होंने याद कर दी, अब ये वो बताएंगे कि बिदअत है या नहीं है। मेरा ये सवाल था कि सेकुलरिज्म की एक प्रॉपर डेफिनेशन मौजूद है और सेकुलरिज्म क्यों स्टार्ट हुआ, ये भी सारी दुनिया को पता है कि वो अगेंस्ट द रिलीजन है, कि रिलीजन का कोई किरदार नहीं होगा मुल्क को चलाने में। उसके बावजूद भी वो इस्लाम और सेकुलरिज्म को इकट्ठा करते हैं। वो उनके पास क्या जस्टिफिकेशन है वो तो हमें आज तक नहीं मिली। लेकिन साहिल अदीम साहब ने उन्हें प्रपोजल दिया, बल्कि उनकी फेवर में बात की। उन्होंने कहा कि सेकुलरिज्म की जगह वो अगर लिबर्टेरियनिज्म बोल दें कि भाई हर इंसान को हक हासिल है कि वो अपनी एक्सप्रेशन कर सकता है, उसके अंदर भी डिफरेंट फिर आगे आ जाती हैं फॉर्म्स, लेकिन स्पेसिफाइड अगर इसको देखा जाए कि हर बंदा अपनी बात रख सकता है, राय रख सकता है, इस्लामिक एपिस्टेमोलॉजी से नहीं वैसे, तो ये अगर वो कर देते तो कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं था। अब उनका एतराज था सेकुलरिज्म के ऊपर। उन्होंने कैसर अहमद राजा और मुफ्ती यासिर उल वाजदी साहब को ये पैगाम भेजा कि तुम पहले थानवी रसूल अल्लाह के कलमे को तो कुफर कहो। अब उन्होंने कुफर भी कह दिया, उन्होंने कंडेम भी कर दिया। उन्होंने कहा जो माने या डिफेंड करे, क्लियर कट उनकी स्टेटमेंट है, वो कुफर होगा और हम कोई इधर इनको सपोर्ट करने नहीं आए। अब उसके बाद या तो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब, क्योंकि वो अपने उधर तो नहीं डिबेट करते जगह के ऊपर, तो ऑनलाइन अगर वो इसके ऊपर अभी भी बाजिद हैं कि ये सही इस्लाम के अंदर मैंने चीज डाली है सेकुलरिज्म की, तो वो कैसर अहमद राजा साहब और मुफ्ती यासिर उल वाजदी में से किसी एक के साथ इसके ऊपर डिबेट क्यों नहीं करते, इससे पहले कि मुसलमानों में जो मिर्जा साहब की वजह से अगर कोई इंतशार फैले या कोई नई चीज ऐड हो जाए, दीन में हिस्सा बन जाए, जो कि नहीं होनी चाहिए और जो खतरनाक साबित हो फ्यूचर में। जी डिबेट का तरीका बताया हुआ है भाईजान। जी वकास भाई, क्रिटिकल थिंकर भाई, डिबेट का तरीका बताया हुआ है ना, वो आपको अली भाई ने रूल आज से साल 1.5 साल पहले बता दिया था कि एक बंदा जो है ना वो लाखों करोड़ों बंदों से बात नहीं कर सकता। उसके लिए आप जो आपके फिरके के बड़े हैं उनसे आप वीडियो बनवा लें कि ये मेरा नुमाइंदा है, जिस टॉपिक पे बात करना चाहते हैं वो करें, और आके जो है ना लाइव पर बात करना चाहते हैं या जिस तरह भी बात करना चाहते हैं वो करें, क्योंकि एक बंदे से बात हो जाएगी, वो किसी बात में चुप भी हो गया तो कोई दूसरा बंदा उसको ऑन नहीं करेगा, तो इसका पॉसिबल नहीं है। जी सही कह रहे हैं, कैसर अहमद राजा साहब तो किसी सेक्ट से ही नहीं बिलोंग करते ना, इशू तो यही है। जी देवबंदी है वो, और वो पहले अली भाई की एकेडमी में बात कर चुके हैं। अभी आपको नहीं, उन्होंने कहा था मैं मुख्तलिफ मदारिस में जाकर लेक्चर देता हूँ। अगर लेक्चर वो देते रहे, वो अपना काम करते रहे, उनको किसी ने रोका नहीं। आपने मुझसे कोई सवाल करना है कोई दीन से मुतालिक तो बताएं। सर ये तो फिर वही बात हुई, अगर आपने डिक्टेटर बनना है तो आप बेशक आप जो बोलना चाहते हैं बोल लें, सामने को आप खुद रोक रहे हैं। सामने डिक्टेटर तो आप बन रहे हैं ना, मैंने आपको बताया दीन से मुतालिक कोई सवाल पूछना है। आप ये पूछना चाहते हैं कि इस्लामिक सेकुलरिज्म क्यों कहा अली भाई ने, तो मैं आपको सवाल ले सुने। हाँ मैं बिल्कुल यही कहना चाहता हूँ, लेकिन अगर वो बजिद हैं अपनी अना पर कायम है कि मैं कहीं नीचे ना हूँ। भाई वकास भाई आप भी तो अना पे बजिद है ना मेरे भाई, मेरी बात सुने। सवाल करें ठीक है, सवाल आपका मैं नोट कर लेता हूं। सवाल मेरा लिखें, तेरा नंबर अना तो आप दिखा रहे हैं ना, हम तो नहीं दिखा रहे। सवाल तो लिखे ना, सवाल तो आप किसी चैनल पे आपको 1 मिनट में ब्लॉक कर देगा वो, आपको तो सवाल करना भी तमीज नहीं है। मोहतरम सवाल तो लिखें। हाँ जी सवाल तो लिखें जी, वेट करें। जी मैं बोलूं सर सवाल? वेट करें मैं सवाल लिख रहा हूँ। नहीं मैंने तो बोला ही नहीं है सवाल, तो आप कैसे लिख रहे हैं? सवाल आपने कर लिया ना भाई कि आपने इस्लामिक सेकुलरिज्म क्यों कहा है। नहीं सर, मैं सवाल मैं बताता हूँ ना, मैंने आपने खुद ही सवाल सवाल मैं बोलता हूँ, आप उसे लिखे ना। उस सवाल करें ना भाई, आपको तकरीर करने का नहीं कहा ना, आप 5 मिनट बात कर रहे हैं। सवाल करें, सवाल होता है एक लाइन में, तकरीबन ठीक है। आपने अपना एक रूल बना लिया सर, सुन बोले एक रूल बना लिया कि एक लाइन का सवाल होता है, हालांकि ये रूल नहीं होता, लेकिन चले फिर भी एक लाइन का सवाल बोलो तो ठीक है, होता है या नहीं होता उस बात को छोड़े, आप सवाल करें। तो सर एक लाइन का सवाल मैं बोल दूं, मैं अपने मुंह से बोल दूं? जी बोले ना भाई, और किस तरह बोलेंगे, मैं आपको जी ठीक है। मैंने कुरान सुने, मेरा सवाल लिख लेना। मैंने कुरान और सुन्नत में इस्लामिक सेकुलरिज्म ढूंढने की कोशिश की, मुझे नहीं मिला। सेकुलरिज्म को जब मैंने इंटरनेट पे सर्च किया और उसकी बुक्स छान मारी तो मुझे एक ही डेफिनेशन मिली कि दीन का कोई ख्याल नहीं है मुल्क के कानून में। ये है सेकुलरिज्म की डेफिनेशन। अब इस्लामिक सेकुलरिज्म, इस्लाम और सेकुलरिज्म इकट्ठे कैसे हैं, इंजीनियर साहब इसको समझा दे प्लीज। वेट करें वकास भाई, इसके ऊपर मैं काफी दफा गुफ्तगू कर चुका हूँ। कोई कुरान और सुन्नत का मसला है तो आप उसको ले आए। बाकी आपका ये कहना कि इस तरीके से इंजीनियर साहब को अल्फाज डिफरेंट इस्तेमाल करने चाहिए, तो मेरे भाई अल्फाज या टर्मिनोलॉजीज, ये हर शख्स का राइट है कि वो कोई टर्मिनोलॉजी इन्वेंट कर सकता है कुरान और सुन्नत की रोशनी के अंदर, अगर वो टर्मिनोलॉजी के तौर पे करना चाहता है। ये इसी तरीके की बहस है कि कोई शख्स ये कहे कि पाकिस्तान का नाम इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान क्यों है,
اور یہاں پہ اسلامک ڈیموکریسی کیوں ہے؟ ڈیموکریسی کا تو مطلب یہ ہوتا ہے کہ لوگ ڈیسائیڈ کریں گے، اور یقیناً ڈیموکریسی تو کفر ہے، لیکن ہم اسے اسلامک ڈیموکریسی اس لیے کہتے ہیں کہ ہم نے اس کی شیپ کو مولڈ کیا. یہ اسلامک ڈیموکریسی کی ٹرم کوئی قرآن و حدیث میں تو نہیں ہے، علماء نے ڈیفائن کی ہے. تو جس طرح علماء کو رائٹ ہے کہ وہ کوئی اپنی ٹرمنالوجی ڈیوائز کر سکتے ہیں، اس طرح ہمیں بھی رائٹ ہے. میں نے اسلامک سیکولرزم کی جو ٹرم ڈیوائز کی ہے، الحمدللہ یہ ایک پرفیکٹ ٹرم ہے. باقی اگر اس کے لیے میں کوئی اور لفظ استعمال کرنا چاہتا ہوں تو ٹھیک ہے، وہ اور کرے. میں نے اس کی تھیم بیان کر دی ہے، تو اس میں الفاظ میں ہو سکتا ہے تھیم کو دیکھا جائے. دیکھیں میں کتنا ماڈریٹ ہوں. میں نے تو بریلیوں سے بھی کہا ہے کہ مجھے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ سے کوئی چڑ نہیں ہے. اگر آپ کا یہ عقیدہ ہے کہ ہم یہ سلام جو پڑھتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمارا سلام رسول اللہ تک پہنچا رہا ہے تو آپ پڑھیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہم نماز میں بھی پڑھ رہے ہیں السلام علیکم ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بخاری مسلم کے الفاظ ہے، جب تم پڑھو گے اللہ تعالیٰ زمین و اسمان میں ہر نیک بندے تک سلام پہنچا دے گا، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین. لیکن اگر آپ یہ نظریہ رکھیں گے کہ سارے نیک بندے یہاں پہ حاضر و ناظر ہیں، سن رہے ہیں، یعنی اس تھیم کو غلط آپ پریزنٹ کریں گے، پھر ہم آپ کو کہیں گے کہ یہ غلط ہو رہا ہے. فی نفسی ہمیں کسی چیز سے کوئی چڑ نہیں ہوگی جب تک پیچھے تھیم اس کے درست ہے. تھیم درست ہے تو ٹھیک ہے. باقی جو قرآن و سنت کا کوئی مسئلہ ہے تو وہ آپ ضرور اختلاف رکھیں. ہم تو کہتے ہیں کوئی قرآن کی آیت کو حدیث لے کے آئیں، جہاں پہ ہمیں غلطی لگی ہم اپنا رجوع ریکارڈ کرائیں گے. ہم نے اپنی ویڈیو الحمدللہ ریکارڈ کروائی ہوئی ہے، کوئی ضد اور ہٹ درمی نہیں ہے الحمدللہ. جس طرح مسلمان علماء کو رائٹ ہے کہ وہ اسلامک بینک کی ٹرم ڈیوائز کر سکتے ہیں، جو کہ ہے ہی سارا یہودیوں کا کفری نظام تھا، کفریہ نظام، اور ڈیموکریسی کفریہ نظام تھا، اس سے اسلامک ڈیموکریسی. اسی طریقے سے فرقوں کی حکومت اللہ نہ کرے. بالکل میں تو فرقوں کی حکومت سے سمپل سیکولرزم جو کافروں والا ہے اس کو بھی بہتر سمجھتا ہوں، جس میں ہمیں فریڈم آف ایکسپریشن ہوگا. اسلامک سیکولرزم تو بہت اعلیٰ درجے کی چیز ہے الحمدللہ. نیکسٹ سوال نمبر 14 ہے، محسن بھائی کا لاہور سے پوچھتے ہیں کیا کوئی بندہ اپنی نیکی چھپانے کے لیے جھوٹ بول سکتا ہے جس سے کسی دوسرے کو کوئی نقصان نہ ہو؟ نہیں، جھوٹ آپ کو نہیں بولنا. وہ میرا تہجد کے حوالے سے پوچھ رہے تھے، تو وہ آپ جھوٹ نہ بولیں، آپ توریہ کریں نا. مثلا آپ سے پوچھتا ہے کوئی آپ نے تہجد پڑھی ہے تو آپ اسے آگے سے یہ کہیں کہ یار بس دعا کیا کرو اللہ تعالیٰ مجھے توفیق دے کہ میں پڑھ سکوں. بس اس طرح بات کا رخ بدل دیں، اپنی نیکی کو بھی چھپا جائیں اور جھوٹ بھی نہیں بولنا پڑے گا. باقی آپ کو جھوٹ نہیں بولنا ہوگا، اس طریقے سے توریہ کریں گے. نیکسٹ سوال نمبر 15 ہے، علی بھائی کا جرمنی سے پوچھتے ہیں اسلام کے اوپر کیسے چلیں کافر کنٹریز میں رہ کے؟ اب وہ اصل میں کچھ اور پوچھ رہے تھے. وہ یہ کہہ رہے تھے کہ افغانستان میں چلے جانا چاہیے کیونکہ باقی سارے ملک تو یو این او کے انڈر آتے ہیں. تو میرے بھولے بھائی جرمنی والے علی بھائی، افغانستان میں کون سی اسلامی حکومت ہے؟ اسلام کے ساتھ جو کچھ افغانستان میں ہو رہا ہے آپ کی سوچ ہے. ہمارے کئی اسٹوڈنٹس وہاں پہ موجود ہیں. اہل حدیث کے ساتھ جو ظلم کیا جا رہا ہے، جو اہل حدیث کا قتل عام ہو رہا ہے، اور حنفیوں کی مساجد میں لوگوں کو سنت کے مطابق نماز پڑھنے سے روکا جا رہا ہے. ہماری لائیو سٹریم میں افغانستان سے لوگوں نے آگے ویڈیوز میں بتایا کہ ہمیں رفع الیدین نہیں کرنے دیتے. تو اللہ معافی دے اگر اس قسم کی حکومت کو آپ اسلامی حکومت کہہ رہے ہیں افغانستان کی، کہ جو اپنی حنفیوں کی مساجد میں لوگوں کو سنت کے مطابق نماز نہ پڑھنے دے، جو کہ اسلام کا بنیادی فرض ہے، تو ہم اس کو اسلامی حکومت کہاں سے مان لیں؟ تو آپ خوابوں کی دنیا سے باہر نکلیں، کوئی اسلامی حکومت نہیں ہے وہاں پہ. نیکسٹ سوال نمبر 16 ہے، نوید بھائی کا عارف والا سے پوچھتے ہیں کیا کوئی صحیح سند کے ساتھ ایسی حدیث موجود ہے جس کا متن قرآن سے ٹکراتا ہو؟ نہیں، کوئی ایسی صحیح حدیث نہیں ہے جی ہمارے علم میں جس کا متن قرآن سے ٹکراتا ہو. یہ تھیوریٹیکل کوسچنز ہوتے ہیں. کوئی چیز لے کے آئیں، ہم انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اس کا صحیح فہم سمجھا دیں گے انشاءاللہ.